अस्सलाम वालेकुम जी। पार्क में बैठा हूँ जी। वो नीक नाजी साहब बाद टाइम बतके हैं, मुर्गियाँ बिल्लियाँ दिखाते रहते हैं, बड़ा मज़ा आता है। और देखें, नेचर से प्यार हो तो फिर उस शख्स के लिए इन चीज़ों की अहमियत होती है, और जिसको पैसे से प्यार हो उसके लिए जो इंसान है ट्रांजैक्शंस की वैल्यू होती है, डायमंड्स की, गोल्ड की वैल्यू होती है। तो कोई शक नहीं है, अल्लाह ताला थोड़े में जिसको राज़ी कर दे उसके उस शख्स के ऊपर बड़ा इनाम होता है। तो नाजी साहब अभी हॉलैंड आए हुए थे, कल ही वापस गए हैं। परवेज़ संदीला साहब से मुलाकात थी, एक बड़ा अच्छा प्रोग्राम भी किया। लेकिन अफसोस ये कि मेरा इंटरनेट का कुछ इशू हुआ है, जिसकी वजह से टेक्निकल इशू है। कोई 14 तारीख को कह रहे हैं ठीक हो जाएगा। मेरे सारे अकाउंट्स जो उनसे हैं ना वो बिल्कुल स्लो चल रहे हैं। कुछ ट्वीट हो जाती है, कुछ नहीं होती, कुछ व्हाट्सअप कॉल है वो ठीक चल रही है, लेकिन यूट्यूब पे बहुत मुश्किलात हो रही हैं। तो पता नहीं, अजीब सा टेक्निकल फॉल्ट है ये, और मेरे साथ नहीं, काफ़ी सारे लोगों के साथ है। तो बहरहाल बात को आगे करते हैं कि पाकिस्तान की सियासत में इस वक्त में जो कुछ हो रहा है इसको बड़ा समझना होगा कि बाज़े टाइम नाजी साहब जब बात करते हैं ना, मुझे ऐसा लगता है कि यार ये तो अरशद है कि जो 2-3 साल से मुसलसल बोल रहा है। आवाज़ छोटी है, चलें 4 लोग सुनते हैं, लेकिन नाजी साहब की तो बड़ी बात है, वो सुनते हैं, उनको सुना जाता है और बड़ी तवज्जो से सुना जाता है। तो पाकिस्तान की सियासत को अगर संभाला है, अभी मैं बात करने लगा हूँ, तो वो मरीम नवाज़ शरीफ ने संभाला है। 2017 के अंदर मियां मोहम्मद नवाज शरीफ इतने ज़्यादा डिसहार्ड हो गए थे कि उन्होंने सब कुछ छोड़ दिया था, हाथ पैर छोड़ दिए थे, और उसकी बहुत सारी वजूहत थी। मेन उनको जो मार लग रही थी वो घर के अंदर से लग रही थी। इस चीज़ का मैंने जिक्र पहले भी किया, दोबारा करता हूँ कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को डिस्क्वालीफाई कर दिया गया और मियां नवाज शरीफ बहुत ज़्यादा डिसहार्ड थे, और उस जो खाली होने वाली सीट थी उस पर बेगम कुलसूम नवाज़ को खड़ा किया गया, तो उस वक़्त में मुखालफत करने वाले कौन कौन थे? जो उस वक़्त में एक वज़ीर आज़म है और एक वज़ीर आला, सैकड़ों लोग हैं जिनको इस बात का पता है कि बाकायदा मैसेजेस गए कि बस छोड़ें, ठीक है, आप अपना काम करें, देखी जाएगी। लेकिन मरीम नवाज़ शरीफ उस वक़्त में मैदान में आई, मैदान अमल में, ना घर में बिगाड़ी ना बाहर बिगाड़ी, और उस सीट को निकाला, और उसके बाद कदम ब कदम आगे बढ़ती। इससे पहले भी वो सियासत में थी, लेकिन वो उस तरह से नहीं थी। खुल कर जो आई हैं वो सामने आई। या इससे पहले अगर मरीम नवाज़ शरीफ का अगर कोई रोल नज़र आता है या उनकी चीखो पुकार नज़र आती है पॉजिटिव, तो वो उस वक़्त नज़र आती है कि जब डॉन लीक्स हुई थी, तो मरीम नवाज़ शरीफ मियां नवाज़ शरीफ को ये बात कह रही थी कि स्टैंड लें, ये वक्त है स्टैंड लेने का, और कतई तौर पे किसी का इस्तीफ़ा दिलवाने की ज़रूरत नहीं, बल्कि लाइन हाजिर करें। लाइन हाजिर मैं अपनी तरफ से बोल रहा हूँ, सैक करें और भेजें इन सबको अदालतों में, और जो कर सकते हैं कर लें। हमने इस मुल्क को अपने पैरों पे खड़ा किया। अगर नरमी दिखाई ना और इन स्कैंडल्स में आए तो ये हमें नहीं छोड़ेंगे, कहीं का नहीं छोड़ेंगे, और ऐसा ही हुआ। लेकिन इसके बावजूद मरीम नवाज़ को मियां नवाज़ शरीफ ने इग्नोर किया और फिर उसकी सज़ा भुगती, और उसके बाद फिर हम देखते हैं कि बार बार जो इंसान ना मरीम नवाज़ शरीफ में इतना हौसला है जिसका कोई हिसाब नहीं। फिर पीडीएम के जो मामला था, जो असल पीडीएम था, उसमें देखें कि जब इस्टेब्लिशमेंट ने पीपल्स पार्टी से राब्ते किए कि आपका बेटा वज़ीर आज़म बना देंगे और ये कर देंगे, तो कैसे जरदारी साहब ने पेंतरा बदला था। जो शिरीन रहमान है वो कैसे व्हाट्सएप पे मैसेजेस भेज रही थी, और कुछ पोर्शन तो जो सा है वो व्हाट्सएप कॉल पे लाइव भी सुनाया गया, जो बातें चल रही थी ये सब पीपल्स पार्टी कर रही थी ना, और कैसे पैरों के नीचे से ज़मीन खींची थी। लेकिन आप ये देखें कि मौलाना फजलुर रहमान जैसा एक इतना पक्का सियासतदान, वो भी इतने गुस्से में आ गया था, लेकिन मरीम नवाज़ शरीफ को एक झटका लगा। विद इन 10 मिनट सारी जो मेहनत थी वो ज़ाया हुई, लेकिन इसके बावजूद फिर वो स्टैंड लेकर खड़ी हुई। 10 मिनट भी नहीं लगे थे। मियां नवाज़ शरीफ के ऑफिस में क्या हो रहा था, हसन नवाज़ किस तरीके से गुस्से में आए थे, ये सारी चीज़ें हमारे सामने मौजूद हैं। तो आज की सियासत के अंदर इस वक्त जो वारदात डल रही है वो एक ही डल रही है, और वो वारदात दो तरफ से डल रही है। बड़ी शायद शकील हो ये बात। एक डल रही है
PDM کے اندر سے اور دوسری ڈر رہی ہے PMLN کے اندر سے، اور سب کو یہ ڈر ہے کہ اگر مریم نواز شریف آ گئی، یہ ایک اصولی اور سٹریٹ چلنے والی عورت ہے، اور اگر یہ آ گئی تو اس نے حقدار کو حق دینا ہے، کام سٹریٹ کروانے ہیں، اپنی بات منوانی ہے اور پاکستان کی عوام کے لیے فائٹ کرنی ہے۔ نہ اس کو پیسے کا لالچ ہے، نہ اس کو بہت عزت کی پرواہ ہے۔ یہ غریب کو جا کے زمین پہ بیٹھ کے ملتی ہے، یہ بلوچستان کے جو محرومیاں ان کے ساتھ جا کے اپنی چادر پہ بیٹھ کے روتی ہے۔ اگر بلوچستان کی کوئی لڑکی کہے کہ مریم نواز سے ہمیں اپنے گھر میں روشنی نظر آتی ہے تو اس سے بڑے الفاظ نہیں ہو سکتے، اور یہ تاریخ لکھے گی۔ بہرحال اس وقت میں جو پاکستان کی سیاست جو ہے نا کل وہ یہ چل رہی ہے کہ جیسے تیسے معاملات ہوئے سنبھالے گئے اور بہتری کی طرف آئے۔ اس میں سارا کردار جو ہے رب کی ذات ہے، لیکن بہت جو 90% سے زیادہ کردار ہے وہ مریم نواز شریف۔ لیکن جو حلوہ کھانے والے ہیں وہ ریڈی ہیں کہ ہم حاضر ہیں، محنت آپ کرو، کھائیں گے ہم۔ تو ابھی بالکل ابھی کی بات ہے، وزیر اعظم شہباز شریف جب بن گئے، مریم نواز شریف پہ پریشر آیا تو کیسے گرگٹ کی طرح رنگ بدلا۔ مجھے کہتے ہوئے شرم آ رہی ہے کہ وہ بات کرتے ہوئے کہہ گئی ہوں گی، سٹینڈ نہیں لیا۔ لیکن مریم نواز کو اس کے بعد بھی آپ دیکھیں کہ وہ اس کڑوے گھونٹ کو بھی خوشی سے پی رہی ہے، وہ اس مہنگائی کو بھی ڈیفینڈ کر رہی ہے، وہ کافی ساری چیزوں کو جو ان سے ڈیفینڈ کر رہی ہے جو کہ اس کی مرضی کی نہیں ہے، مطلب کی نہیں ہے۔ تو ہمیں یہ باتیں جو ان سی ہیں نا پتہ ہونی چاہیے کہ ایک لیڈرشپ کوالٹی جو ان سی ہیں نا وہ مریم نواز شریف میں، اور بہت مشکل ہوتا ہے کہ کوئی لیڈر ملے۔ میاں محمد نواز شریف کی صورت میں ہمیں ملا دور حاضر کے اندر۔ میاں نواز شریف کا تجربہ موجود ہے، لیکن اس سے کوئی حاصل کر کے آگے چل سکتا ہے تو وہ مریم نواز شریف ہے۔ اگر ہم کہیں کہ شہباز شریف صاحب، تو میاں شہباز شریف صاحب بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، 1000 دفعہ کا ہے، 10,000 دفعہ اور کہتے ہیں، لیکن وہ ان میں کوئی پولیٹیکلی کوئی سوجھ بوجھ ہی نہیں ہے، وہ مادہ ہی نہیں ہے کہ وہ سٹینڈ لے سکے۔ وہ اس وقت جو محنت کر رہے ہیں نا ان کو یہ نہیں پتہ، وہ بس اس بات پہ خوش ہیں کہ میں وزیر اعظم بن گیا اور میں احکامات کی بجا آوری لا، جو لنڈن سے ملے اس کی بھی، اور جو دوسری طرف سے پریشر آ جاتا ہے اس کی بھی لے آتا ہوں۔ تو جو جہاں پہ سٹینڈ لینا ہوتا ہے ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا۔ بہت سارے ایسے صحیح کام ہوتے ہیں کہ جو پرسیپشن خراب ہونے کی وجہ سے صحیح کام صحیح وقت پہ کیے جاتے ہیں، اس وقت نہیں کیے جاتے۔ تو یہ وہ چیزیں ہیں جن کا ہمیں پتہ ہونا چاہیے۔ تو بات لمبی ہو رہی ہے جی، اور بڑی افسوس کی بات یہ ہے جتنا یہ اس وقت سیٹ اپ بنا ہے نا، یہ جو PDM کی کامیابی نظر آ رہی ہے، اس کے پیچھے ایک جو اللہ تعالیٰ نے جس کو وسیلہ بنایا اس کا نام ہے مریم نواز شریف، اور جس نے سپورٹ کی ہے، جس کے پاس اس وقت میں پاکستان کی عوام کا اعتماد ہے، وہ ہے میاں محمد نواز شریف۔ تو افسوس کی بات یہ ہے، ناجی صاحب بھی بات کرتے ہیں، بار بار کرتے ہیں، بعض ٹائم یہ ہوتا ہے کہ نہ کریں، لیکن بعض ٹائم یہ بھی ہوتا ہے کہ یار درست کرتے ہیں۔ رضی دادا مسلسل کرتے رہے، لیکن جب سے یہ حکومت بنی ہے انہوں نے شاید مناسب سمجھا کہ اب اس سچائی کو، اس حقیقت کو نہ دہرایا جائے، کہیں حکومت مسائل کا شکار نہ ہو۔ وہ عادتاً جو چیز ان کو اچھی لگتی ہے وہ اچھی کہتے ہیں، جو بری لگتی ہے وہ بری کہتے ہیں۔ اسی طریقے سے وجاد مسعود صاحب ہیں، بڑی اچھی بات کرتے ہیں۔ تو بڑی تکلیف کی بات یہ ہے کہ ہماری ابھی تک آنکھوں پہ پٹی بندھی ہوئی ہے اور ہمیں یہ بات نہیں سمجھ میں آ رہی کہ ہم نے جانا کس طرف ہے۔ تو بہت شکریہ جی، جو دل کی بات ہوتی ہے وہ کر دی۔ اللہ حافظ۔